পানি খোল দে ওই এই আমি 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 दूसरा गाड़ी आया सेट कर दो गाड़ी आ रहा है ये घर में आ गया ये घर مشكلة هي یہ آپ جو دیکھ رہے ہیں آر کے مشن کے پاس میں جو کالونی ہے وہاں پہ تھوڑا اندر جاؤ تو ابھی یہاں پہ جو فائر جو فائر بریگیڈ کا جو جواب ہے وہ ابھی جو نیا فائر ترجمة نانسي قنقر
देखिए जो आग जो है अभी धीरे धीरे करके दूसरे घर में भी अभी काफी विक्स है यहाँ पे आप देख सकते हैं। दिस इज लाइव अपडेट फ्रॉम नियर गंगा मार्केट। ये कोरोनी को जो है